देखें, जहां तक मसला हल होने की बात है, अभी उसी का इंतजार कर रहे हैं कि जो इतनी तवील मुलाकात, कोई कह रहे हैं कि कोई 3 घंटे ये मुलाकात जारी रही, जिसमें आईएसआई के सरबराह थे, मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ थे, डीजीएमओ थे, और ये कहा जा रहा है इवन डिफेंस सेक्रेटरी थे। मतलब ये अनबिलीवेबल और एक गैर मामूली मुलाकात थी। यूजली ऐसा होता नहीं है। हालांकि माजी में मुझे पता है कि, और आप भी जानते हैं कि जो आईएसआई के सरबराह हैं वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और इनसे मिलते रहे हैं, लेकिन इस तरीके से चैम्बर में इस तरह से मुलाकात होना, दैट इज अनप्रेसिडेंटेड। और जाहिर है कि बैकग्राउंड उसका आपको पता है। अब उससे क्या नतीजा निकलेगा, उसका हम इंतजार कर रहे हैं। अभी इंतजार इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन ने जो कंप्लायंस रिपोर्ट है वो सबमिट करवाई है कि स्टेट बैंक ने क्या 21 अरब रुपए जो देने थे वो दिए हैं या नहीं दिए। जो जाहिर है कि जो कौमी असम्बली का कल जो बिल आया था, उसके बाद जराए तो यही बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन को वो 21 अरब रुपए नहीं मिले। तो अब जो अगला जो एक्शन है या रिएक्शन है, वो वही 3 रुकनी जो ये बेंच है चीफ जस्टिस की सरबराही में, उससे हमें अंदाजा होगा। क्योंकि लोग तो अब बात कर रहे हैं कि चीजें बंद गली की तरफ जा रही हैं और शायद अगला मरहला जो है वो तौहीन अदालत का है। तो हमें इंतजार करना पड़ेगा कि चीफ जस्टिस और उनके साथ जो उनके साथी जजेस हैं, जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, वो इस हवाले से अब क्या फैसला करते हैं। रही बात मुलाकात की, एक जो मामला जाहिर है कि क्योंकि अगर आप इसकी कॉम्पोजिशन देखें तो डीजीआईएसआई के साथ डीजीएमओ का होना, फिर डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस का होना, इसका मतलब साफ जाहिर है कि जो सुप्रीम कोर्ट के इन मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान को जो मुल्क की जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसके हवाले से मेरे ख्याल में ब्रीफिंग दी गई है। और जो मेरी मालूमात हैं कि जो अफवाज पाकिस्तान है उनको पंजाब के अंदर या इलेक्शन की ड्यूटीज के लिए अपनी मैन पावर देने में एतराज नहीं है। लेकिन इशू ये है, वो ये कहते हैं कि जो आम इंतखाबात हैं तमाम जो कौमी और सूबाई असम्बलियों के, वो अगर एक दिन हो तो बेहतर है। क्योंकि आज अगर 14 मई को पंजाब में इलेक्शन होते हैं, आप पहले हमसे ट्रुप्स मांगेंगे, फिर कुछ अरसे के बाद केपी में इंतखाबात होने हैं, फिर आप कहेंगे हमें आप ट्रुप्स दें, फिर अक्टूबर में जाके सिंध, बलूचिस्तान, और उसके बाद फिर कौमी असम्बली के इंतखाबात होंगे। तो क्या हम पूरे 6 महीने जो हैं वो ये एक्सरसाइज करते रहेंगे? तो इन अदर वर्ड्स मैसेज बड़ा क्लियर है कि मौजूदा हालात में या तो इलेक्शंस एक दिन करवा लें, ये अगर बिट्स एंड पीसेस में करवाएंगे तो फिर कम से कम हमारे लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड करना आपके लिए मुमकिन नहीं। जी, थैंक यू कामरान। हैदर साहब, आपने ये सुनी बात, ये गैर मामूली एक डेवलपमेंट नहीं है कि इस तरह से चैम्बर में जजेस के साथ इन इदारों के सरबराहान जो हैं इंटेलिजेंस के, वो उनकी मुलाकात हो? और आप कैसा इसको देखते हैं प्योरली फ्रॉम जो सुप्रीम कोर्ट की और कानूनी जो प्रैक्टिसेस हैं उसके हवाले से? बिल्कुल, ये गैर मामूली तो है एट द वेरी लीस्ट। एक तो बहुत सारे लोग थे, ऊपर से अगर सिक्योरिटी के हवाले से ब्रीफिंग थी तो मेरा नहीं ख्याल कि ज़रूरत थी कि इतने सारे लोगों ने, डीजीएमआई ने भी, डीजीआईएसआई ने भी, डीजीएमओ ने भी, सेक्रेटरी डिफेंस ने भी। तो लगता कुछ है कि जैसे कि आपकी जो सिक्योरिटी और एजेंसीज हैं और जो अफवाज पाकिस्तान हैं और हुकूमत के भी, क्योंकि जाहिर है सेक्रेटरी डिफेंस भी थे वहाँ पे, ब्यूरोक्रेट भी थे, तो वो पूरा एक आई थिंक उन्होंने मजमुआ कुछ वहाँ पेश किया होगा कि ये इलेक्शंस जो है वो जल्दी होने के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है और क्या इनपुट है, और जिसमें आई थिंक सिक्योरिटी की सूरत हाल सर फहरिस्त ज़रूर होगी, बट हो सकता है कि उससे तजावज़ करते हुए भी कोई डिस्कशंस हुई हों। ऑब्वियसली मैं कह नहीं सकता, क्योंकि जिस तरह की रेंज थी वहाँ पे मौजूद, तो काफ़ी आई थिंक एलैबोरेट डिस्कशंस हुई होंगी। फिर 3 घंटे की का वक्त भी, मुद्दत भी बताई जाती है, जो कि खासी तवील मुद्दत है। तो अब इसके जवाब में और इसके हवाले से अब जाहिर है कि पेशी होगी, हो सकता है कि चेंबर में ही हो, लेकिन एक तो फंडिंग के हवाले से होगी जिसमें ऑलरेडी वो फंड जो है वो रिलीज नहीं हो पाए हैं, और आई थिंक सुप्रीम कोर्ट वहाँ पे प्रॉबेबली यही मांगेगी कि हमने जब एक दफ़ा आपसे कहा कि फंड्स प्रोवाइड करें, तो आई थिंक उस पर इम्प्लिसिट ये था कि वो ये समझते हैं प्रोवाइड करना नहीं। तभी स्टेट बैंक से उन्होंने बराह रास्त कहा भी था। तो जब हुकूमत आके ये कानूनी दलाइल अगर देगी कि हमसे पूछना ज़रूरी था और हमने पार्लियामान से पूछा, उन्होंने मुस्तरद कर दिया, अब हम कुछ नहीं कर सकते वगैरह, तो जाहिर है कि पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट के फैसले की अपील में तो नहीं बैठ सकती, और जो कुछ भी हुकूमती ज़राउन से इस हवाले से बताया जाएगा या कानूनी दलाइल लिए जाएंगे, तो सुप्रीम कोर्ट का जवाब यही होगा कि वो सारी चीज़ें मद्देनज़र
رکھ کے ہی ہم کیے تھے. اب ان پہ عمل ہوا یا نہیں سوال یہ ہے. سوال یہ نہیں ہے کہ آپ ہمیں آ کے قانون پڑھائیں کہ قانون وہ نہیں ہے جو ہم نے آرڈر کیا تھا اور کچھ اور ہے. وہ اگر کرنا بھی ہوتا ہے تو اس کے ریویو فائل کیا جاتا ہے. یہ بھی میں ایک بات بتا دوں سر کہ سولنگی صاحب اور رضا صاحب ہم نے اس پہ بڑی بات کی آپ کے ساتھ بھی کی ہے کہ پہلے تو جو سو موٹو تھا اس میں 2 جج فیصلہ کر چکے تھے اور 9 ممبر سب نے ریکانسٹیٹیوٹ بینچ کرنے کا آرڈر پاس کر دیا. اب وہ آرڈر ان لائٹ آف دا فیکٹ کہ 2 ڈسمس کر چکے میرے خیال سے نہیں کیا جا سکتا تھا, اس کی بھی ریویو فائل نہیں. پھر جب فائنل فیصلہ سو موٹو کا آیا تو 4 جج صاحبان مینٹینیبلٹی پہ ڈسمس کر چکے تھے اور اس کے باوجود فیصلہ 3-2 کا بتایا گیا. آیا نہ 4-3 کا نہ 3-2 کا, لیکن درخواست نہیں داخل کی گئی کہ سو موٹو کا فیصلہ تو دیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ جو ایک فائل کا پیٹ بھرنا بھی ہوتا ہے کہ کل کو اگر ہم اپیل میں بھی جائیں گے, اگر یہ قانون سازی ہو بھی جائے گی تو یو ہیو ٹو ہیلپ یور سیلف. آپ نے فائل کا پیٹ بھرنا ہوتا ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ ہر موڑ پہ جہاں دلیل بری یا غلط نہیں تھی, لیکن دیکھیں نا 4-3 کا فیصلہ تو نہیں ہے نا, یہ کوئی وکیل نہیں کہہ سکتا کہ 4-3 کا فیصلہ ہے, کیونکہ فیصلہ ہے ہی نہیں. 4-3 کی رائے ہے اور اس پہ فیصلہ 4-3 آنا چاہیے. یہ کہنا چاہیے تھا کسی کو کہ بھائی 4 جج جب یہ کہہ رہے ہیں تو فیصلہ 4-3 ہی ہے, ججمنٹ جاری کریں. تو ہر موڑ پہ میں دیکھتا ہوں کہ اس طرح کی غفلتیں ہوئی ہیں اور سیاسی پورا نیریٹو اپنی جگہ, لیکن قانونی پیٹ نہیں بھرا گیا جہاں ضرورت تھی, چاہے کیس ہو جاتی, کیونکہ کل کو آپ نے ریکارڈ تو پورا کرنا ہے نا, دکھانا ہے کہ آپ نے اپوز کیا اس چیز کو, غلط سمجھا, غلط مانا اور جو قانونی راستہ تھا وہ امپلوائے کیا. ایسا نہیں کیا گیا. سیاسی نیریٹو بہت آگے لے جاتے ہیں, پارلیمان کو لے آتے ہیں. پارلیمان کا کوئی لیگلی تو تعلق ہے ہی نہیں کہ جہاں سپریم کورٹ کا آرڈر ہے وہاں پارلیمان کون ہوتی ہے کہ ریزولوشنز کرے یا کچھ کرے, ہے ہی نہیں نا, آئین میں تصور ہی نہیں ہے اس چیز کا. اٹ از اے کمپلیٹ بریچ آف دی سیپریشن آف پاورز. تو جو کرنے کی چیز ہے وہ کرتے نہیں. یہ تو کریں, یہ تو سیاسی معاملات ہیں. میں لیگل پس منظر میں لیگل پہ ہی حیدر, میں لیگل پہ آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پی ایم ایل این یا پی ڈی ایم کی جو لیگل ٹیم ہے یہ بھی کچھ لگتا ہے کہ کافی ماشاءاللہ نالائق ہے, کیونکہ ایک تو آپ نے یہ کہا کہ ایک تو ریویو کا ایشو ہوتا ہے یا فائل کا, یا کچھ جو قانونی تقاضے ہوتے ہیں آپ کو اپنی بات پوری کرنے کے لیے, یہ جو نقطے آپ اٹھا رہے ہیں یہ اور بھی لوگوں یہ لوگ کیوں نہیں اٹھاتے؟ آئی تھنک ان ساری چیزوں کو جو چیز تقویت یا کوئی اسٹرینتھ دے سکتی ہے کہ وہ اپوز کریں سپریم کورٹ کے آرڈر کو, جو میں بالکل ایڈوکیٹ نہیں کر رہا, میں صرف ایک تجزیہ کر رہا ہوں کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ ایک ہی طاقت ہو سکتی ہے, کوئی دوسری طاقت نہیں ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اپنی سیاست کو 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہو کے خیر بات کہہ دیں گے حمزہ اور اپنی سیاست کو, اور پارٹی پریزیڈنٹ سے ایسے ہی ہٹ جائیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. ایون بھائی کے لیے جس کے لیے انہوں نے سب کچھ کیا, ہمیشہ بات مانی ہے, وزیر اعظم بننے کی بھی قربانی دی انہوں نے اپنے بھائی کے لیے, لیکن یہ والی قربانی شاید وہ نہ دیں, کیونکہ یہ اب ان کی صرف قربانی نہیں ہے, وہ آگے حمزہ کی بھی ہے اور آگے بڑے اس کے آگے چکر ہیں. تو کیا اینڈ تک جائیں گے یہ والے وزیر اعظم؟ یہ بھی ایک سوال. آئی تھنک کہ سپورٹ پیچھے سے جو لوگ نہ کرنے والے وہ خود سے نہ نہیں, کہ سپریم کورٹ کے آگے کوئی بیوروکریٹ نہیں کھڑا ہو سکتا, یہ آپ لکھ لیں. کوئی سی پی کا چیئرمین نہیں کھڑا ہو سکتا, کوئی سیکرٹری کسی منسٹری کا نہیں کھڑا ہو سکتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو اب سمجھ لیں کہ where this turns down.